आगे बढ़ते हैं जनाब, कुछ सेहत के मुतालिक बात कर लेते हैं और आपको बताएं कि हमल का ज़ाया होना हर औरत के लिए ना सिर्फ जिस्मानी बल्कि जज्बाती सदमा भी होता है, और जब ये बार बार हो तो उसके असरात तो और भी गहरे हो जाते हैं। रिकरेंट मिसकैरेजेस एक ऐसा हसास मौजू है जिस पर बहुत कम बात की जाती है, लेकिन हकीकत ये है कि इसके पीछे कई वजूहात छिपी हुई हैं और इसका हल मौजूद है। तो आज के प्रोग्राम में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि बार बार हमल ज़ाया होने की क्या वजूहात हैं, किस तरह इसकी तशखीस की जा सकती है और जदीद तरीका इलाज और एहतियाती तदाबीर किस तरह औरत और ख़ानदान के लिए उम्मीद और सुकून लेकर आती है। इस पर हमने बात करनी है। डॉक्टर सना नज़ीर हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, गायनिकोलॉजिस्ट हैं, उनसे बात करते हैं। डॉक्टर सना, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक ठाक है? थैंक यू सो मच। गुड मॉर्निंग एवरीवन। हम ठीक। डॉक्टर सना, रिकरेंट मिसकैरेजेस के हवाले से हमने बात करनी है, थोड़ा सा बताइए कि ये होता क्या है रिकरेंट जी, ऐसा है, अगर एक दफ़ा मिसकैरेज होता है तो सिंपल उसका ये है कि ये बहुत कॉमन है, हर 5 कपल में से एक का मिसकैरेज हो जाता है। बट द थिंग इज़, अगर बार बार मिसकैरेज हो रहा है और कंसेक्टिव 3 टाइम्स हो रहा है तो हम उसे रिकरेंट मिसकैरेज बोलते हैं। और उसमें आप एक सोशली आप देखें, जब शादी होती है उसके बाद सब लोग कह रहे होते हैं गुड न्यूज़, गुड न्यूज़, वो पूरी फैमिली फील कर रही होती है। जब वो फिर बैड न्यूज़ में कन्वर्ट होती है, लॉस होता है, उसके बाद दोबारा से गुड न्यूज़, फिर लॉस, गुड न्यूज़, तो इस तरह पेशेंट तो स्पेशली कपल बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है और इट्स रियली वेरी वेरी पेनफुल एक्सपीरियंस। और ये बहुत बड़ी एक आगाही होनी चाहिए कि बहुत सारे जो रिकरेंट मिसकैरेजेस होते हैं उनकी वजूहात में से इलाज हो सकता है। नहीं तो इसकी रीजंस क्या हैं? कॉमन रीजंस हमें क्या बताती हैं किसकी वजह से ये बार बार जो है आपका हमल ज़ाया या मिसकैरेज हो रहा है? जी बिल्कुल, बहुत इंपॉर्टेंट है ये जानना। सबसे इम्पॉर्टेंट जो है वो है आपका जो बेबी है, अगर वो एबनॉर्मल बने, और वो क्यों बनेगा, सबसे इम्पॉर्टेंट है एज। अब एज में आप देखेंगे 35 से ऊपर हम फीमेल की कहते हैं, ठीक है, बट 20 से नीचे भी अगर एज है तब भी मिसकैरेज रेट ज़्यादा है। वो जो फैमिलीज़ में है ना कि जल्दी जल्दी शादी कर दें तो प्रॉब्लम नहीं होगा, नहीं। 17-18 ईयर्स की मेरी खुद पेशेंट्स हैं जिनके मिसकैरेज हो रहे हैं और उन बच्चों को तो समझ भी नहीं आती, टीनेज ग्रुप से गुजर के आए होते हैं, तो वो एक मिसकैरेज होता है तो दोबारा कंसीव करने के लिए कपल कोशिश करता है। और मेरे पास एक पेशेंट है, उनके 5 to 6 1 ईयर में मिसकैरेज हैं और विदाउट ट्रीटमेंट उन्हें लगता है जल्द से जल्द कंसीव करेंगे, नेक्स्ट टाइम ठीक होगा। तो ये एक बहुत बड़ा है कि आपकी एज कम है तब भी और ज़्यादा है तब भी। और ये दूसरा जो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है मेल। हम सोचते ही नहीं, हमारे पास पेशेंट आते हैं मेल आराम से बैठे होते हैं कि ये तो मेरा इशू ही नहीं है। नहीं, बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर है मेल का भी। और मेल के भी अगर एज 45 से ज़्यादा है तो मिसकैरेज रेट बढ़ सकता है। और भी वजूहात हैं, DNA फ्रेगमेंटेशन है, लाइफस्टाइल है मेल का, उससे भी फ़र्क पड़ सकता है। तो ये बहुत दोनों साइड से जो है मिसकैरेज की रीजंस हो सकती हैं। और ये तो जस्ट वन रीज़न मैं एज बता रही हूँ, बट अदर थिंग इज़, अगर फीमेल को देखा जाए तो बच्चे में प्रॉब्लम है, या फिर अगर वो ठीक है तो बच्चे दानी का इशू है। फॉर एग्जांपल यूट्रस में जो वूम जो जिसे हम कहते हैं, अगर उसके अंदर कोई स्पेशली रसौली है या एक सेप्टम कहते हैं, पर्दा है, या फिर इन्फेक्शन है उसकी, या फिर उसकी साख का मसला है, या वो बच्चेदानी का मुंह कहते हैं सर्विक्स, अगर वो कमज़ोर है तब भी मिसकैरेज हो जाती है। और इनमें से बहुत सारी चीज़ें ट्रीटेबल हैं। ये तो एक सेकंड फैक्टर ले लें, लेकिन जो थर्ड जो मैं हमेशा कहती हूँ, लाइफस्टाइल, जंक फूड, वेट गेन होना हार्मोनल इम्बैलेंस लाता है। वो हार्मोनल इम्बैलेंस में PCO और थायराइड का इशू बढ़ता जा रहा है और इसकी वजह से भी थायराइड और PCO की वजह से भी हार्मोनल इम्बैलेंस होता है। और थायराइड का तो मेल में भी अगर इशू हो तो आपके जो है उसकी वजह से भी मिसकैरेजेस हो जाते हैं। अच्छा, स्ट्रेस लेवल भी अगर खातून का बढ़ा हुआ हो, देन अगर वो बहुत ज़्यादा काम भी करे उसकी वजह से भी मिसकैरेज हो सकते हैं। एक्चुअली काम करना ये तो नहीं हम कहते कभी कि आप 9 मंथ अगर है तो आप लेटे रहो, नहीं, आपका ब्लड फ्लो पूरी बॉडी का बढ़ना चाहिए। बट अगर स्ट्रेस इतना हो जाए कि वो कुछ खा ना सकें, कुछ सो ना सकें, और मेंटल हेल्थ उनकी डिस्टर्ब हो जाए तो इट कैन बी, अदरवाइज कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। इसका रिलेशन हम ये कहेंगे, कुछ खवातीन होती है ना, वो कह देती हैं जी हमें 9 महीने हमने रेस्ट मोड पे रहना है। जी, दोनों तरह से है, तो ऐसा नहीं है, सही है। लेकिन आपको मेन फैक्टर जो है वो इससे पहले हमने जो डिस्कस किया है, वो और भी फैक्टर जो सबसे इम्पोर्टेंट है जो है कुछ ऑटोइम्यून प्रॉब्लम होते हैं। ऑटोइम्यून प्रॉब्लम को समझने के लिए ये है कि हमारी बॉडी में जो सेल्स हैं खुद ही बॉडी उसके अगेंस्ट कुछ प्रोटीन्स बनाने लग जाती है, एक फौज बना लेती है जो अपने ही सेल को डैमेज करती हैं। जब वो सेल को डैमेज करती हैं तो आपकी बॉडी का जो ब्लड है वो थिक हो जाता है,
جب تھک بلڈ ہوتا ہے تو وہ جو بیبی کو بلڈ فلو ہوتا ہے وہ نہیں کٹ آف پہنچ ہوتا رہا ہے ہوتا اور اس کی وجہ سے سڈن بچہ مس کیریج میں جاتا ہے. تو یہ سب ریزنز ہیں اور اس میں سے سب سے گڈ نیوز ہے کہ آپ کے بہت سارے ٹریٹیبل کازز ہیں اور جو ٹریٹیبل نہیں ہیں 3 مس کیریجز ہو چکے ہیں تب بھی ایویڈنس بتاتے ہیں کہ تب بھی 60% چانسز ہیں. اگر آپ کو نہیں پتا کوئی وجہ بھی نہیں پتا چلی تب بھی آپ انہیں ٹینڈر ایک لونگ کیئر دیں, انہیں کاؤنسلنگ کریں, پازیٹیو پوری فیملی اور ڈاکٹر ان کے ساتھ انگیج رہیں تو 60% چانسز ہیں کہ ہیلدی بیبی کہ آپ کا ہیلدی بیبی ہو سکتا ہے اور آپ دوبارہ سے کنسیو کر سکتے ہیں اور ہیلدی امپورٹنٹ ہے ہر پیشنٹ کو جاننا. اچھا اس ٹریٹمنٹ کے اوپر بات کرتے ہیں. اس سے پہلے جیسے آپ نے بات کی کہ اگر آپ کے ریکرنٹ مس کیریجز ہو رہے ہیں تو اس کے لیے کوئی ٹیسٹ بھی ہمیں کروانے چاہیے؟ جی بالکل, بیسک ٹیسٹ تو آپ نے کروانے ہیں. ہارمونل جو ٹیسٹ ہیں اس میں FSH ہے, LH ہے اور آپ کا تھائرائڈ لیول ہے, یہ سب تو پرولیکٹن یہ آپ نے کروانا ہے. اس کے ساتھ آپ نے الٹرا ساؤنڈ کروانا ہے کہ یوٹرس کا کوئی پرابلم ہے یا نہیں ہے. پھر اگر اس پہ سسپیکٹ آپ کرتے ہو کہ کوئی یوٹرس کے اندر کی انسائڈ کوئی پرابلم ہے تو آپ ہسٹروسکوپی کیمرہ ڈال کے دیکھ سکتے ہیں. اچھا, یعنی اگر یوٹرس کا پرابلم ہے تو اس طرح ڈیل ہو سکتا ہے. اب آ گیا جینیٹک پرابلم. جینیٹک میں یہی ہے کہ اوائڈ کریں بیفور 20 ایئرز ایج میرج, 35 کے بعد پریگننسی تھوڑا سا جلدی کر لیں. اس کے علاوہ اگر جینیٹک پرابلم ہے تو ان کے لیے اب جو میں IVF کرتی ہوں تو ہم لوگوں کا کیا ہوتا ہے کہ ہم IVF کر کے وہ جو بیبیز بنتے ہیں ان کو دیکھ لیتے ہیں, ان کا سیل لے لیتے ہیں آؤٹر سرفیس سے اور ان کو دیکھتے ہیں کہ کوئی جینیٹک پرابلم ہے یا نہیں ہے. اسے PGT کہتے ہیں, پری امپلانٹیشن جینیٹک. مطلب ایڈوانسمنٹ آ گئی ہے. ایگزیکٹلی, اور وہ آ بھی گئی ہے اور اسے جاننا بہت ضروری ہے. تو یہ مطلب اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کا بیبی ہیلدی ہے, کوئی ابنارملٹی تو نہیں ہے. ہم ہیلدی بیبی ہی رکھتے ہیں نا, صحیح ہے, تو وہ ایک طرح کا سائیکالوجیکل ٹراما نہیں ہوتا, بھی نہیں ہوتا ہے. صحیح ہے. اچھا دوسرا یہ بھی ہمیں بتا دیں کہ اگر ایک دفعہ مس کیریج ہوا ہے, 2 دفعہ مس کیریج ہوا ہے, اس کے بعد کتنا ٹائم پیریڈ ہونا چاہیے کنسیو کرنے کے لیے جو کہ ایک ہیلدی وے میں بھی ہو اور مس کیریج ہونے کے چانسز بہت کم ہو جائیں؟ سب سے امپورٹنٹ آپ نے ہسٹری کمپلیٹ آپ کی ہسٹری لی جائے, آپ کا ایگزامینیشن کیا جائے, آپ کے سب رسک فیکٹرز کو دیکھا جائے. نمبر 1, اگر آپ انڈر ویٹ ہو وہ بھی ایک رسک فیکٹر ہے تو آپ اپنا ویٹ پٹ آن کر کے نیکسٹ ٹائم کنسیو کریں. اگر آپ اوور ویٹ ہو تو تھوڑا سا ریڈیوس کریں اور نارمل BMI کریں اور پھر کریں. اگر ہارمونل پرابلم ہے تو انہیں پہلے ٹریٹ کریں. اور اگر آپ کو جیسے میں نے بولا کہ خون جو ہے وہ تھک ہوتا ہے, کلاٹ کی کیپیسٹی, تو آپ جیسی پریگننٹ ہو فوراً یہ نہیں کہ آپ سب سے چھپا لیں کہ اس بار میں کسی کو نہیں بتاؤں گی تو کوئی نظر لگ جائے گی, ایسا نہیں کریں. آپ جلد سے جلد ڈاکٹر کے پاس جائیں اور کچھ آپ کو خون پتلا کرنے کے انجیکشن لگیں گے, دوائیاں دیں گی اور آپ وہ 70% چانسز ہیں کہ آپ کا ہیلدی بیبی ہو جائے گا. اچھا دوسرا ایک اور مت ہمارے سوسائٹی میں ملتی ہے, اس طرح کی پرابلم کو ریلیٹ کیا جاتا ہے کہ جس خاتون کو بہت زیادہ پرابلم ہو رہی ہے اس کے گھر میں نہیں جانا ہے, یا وہ اس عورت کے آگے جس کو ٹھرا کہا جاتا ہے عام لفظ میں, یہ بہت زیادہ پائی جاتی ہے کہ جی اس کا اگر سایہ آپ کے اوپر پڑ گیا تو آپ کو بھی یہ پرابلم ہونا شروع ہو جائے گی. کسی کے اگر بچے نہیں ہو رہے ہیں, اس کے مس کیریجز ہو رہے ہیں, تو یہ چیز لیبلائز کی جاتی ہے ہماری سوسائٹی میں. یہ بہت زیادہ اسے بالکل ڈسکریج کرنا چاہیے. فیمیل کا اس میں کوئی پارٹ نہیں ہوتا, اور ہم نے بولا نا میل کا بھی ہے, تو آپ پہلے انالیسس کریں, ٹیسٹ تو کرا لیں. ہاں بہت سے ایسے بھی کیسز میں دیکھے ڈاکٹر ثنا کہ جن کو ڈیورنگ پریگنینسی جو ہے وہ تھائرائڈ کا پرابلم ہو جاتا ہے نا. بالکل, جیسے کہ شوگر کا پرابلم ہو جاتا ہے نا, ڈائبٹیز ہو جاتی ہے, گیسٹیشنل ڈائبٹیز ہو جاتی ہے. بہت امپورٹنٹ یاد کروایا, بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے مس کیریج کے لیے. صحیح ہے. اوور آل آپ کی شوگر سے بچے کے میں ایبنارملٹیز بھی آ سکتی ہیں, سڈن ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے. ایون 9th منتھ میں بھی آپ کی شوگر ہے, ٹرم پر آپ ویٹ کر رہے ہیں لیبر پین کا, اور نیوز آ سکتی ہے کہ بیبی پیٹ میں فوت ہو چکا ہے, کہ آپ کے یہ پرابلم ہو سکتی ہے. تو اس لیے ان ڈیٹیل میں ہم نے آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ یہ ریکرنٹ مس کیریجز ہوتے کیوں ہیں, اس کا علاج ممکن ہے, اور کیا کیا چیزوں کی احتیاط آپ نے کرنی ہے. ڈاکٹر ثنا ہمارے ساتھ موجود تھی. ڈاکٹر ثنا تھینک یو سو مچ فار کمنگ, اور اس کے اوپر بات کی ہے, ہمارے دیکھنے والوں کو, آڈینس کو بتایا ان ڈیٹیل میں. بریک لیتے ہیں, ملتے ہیں اس بریک کے بعد.